अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं शुमाइला अरशद और मैं हूं हाजदा रऊफ। सबसे पहले आपको बताएं कि सीपीओ मुल्तान सादिक अली डोगर की हिदायत पर मुल्तान पुलिस थाना BZ की मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। 1 किलोग्राम से जायद आइस बरामद, मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मजीद तफसीलात के लिए देखते हैं मुल्तान से हमारे नुमाइंदे साजिद खोकर की इस रिपोर्ट में। पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। DSP गुलगश्त अरशद क़य्यूम की सरबराही में SHO थाना BZ अब्दुर्रऊफ लूथर ने कार्रवाई करते हुए एक मंशियात फरोश को गिरफ्तार कर लिया। मंशियात फरोश की शनाख्त मोहम्मद रमजान से हुई। मंशियात फरोश के कब्जे से 1 किलो से ज्यादा आइस बरामद कर ली। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ थाना BZU में मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी। मलिक साजिद खोकर, NTN न्यूज मुल्तान। वतन की मट्टी एक और बहादुर सपूत की कुर्बानी से महक उठी। पाक अफगान बॉर्डर पर पाक फौज के कसूर से ताल्लुक रखने वाले हवलदार मोहम्मद अरशद ने जाम शहादत नोश किया। शहीद को उनके आबाई कब्रिस्तान में पूरे फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक करने के लिए कसूर लाया गया। शहीद हवलदार मोहम्मद अरशद के वालिदैन ने अपने बेटे की शहादत पर फख्र का इजहार किया, जो जवामर्दी से लड़ते हुए वतन पर कुर्बान हो गया। कसूर से बशारत अली की रिपोर्ट। कसूर की धरती एक और बहादुर सबूत के खून से महक उठी। बलोचिस्तान बॉर्डर पर वतन के दफा में दुश्मन से लड़ते हुए पाक फौज के हवालदार मोहम्मद अरशद ने जाम शहादत नोश कर लिया। शहीद का तल्लक कसूर शहर के इलाके चा बुलंदे वाला से था। शहीद हवालदार मोहम्मद अरशद का वालिद मंजूर फल वाले के नाम से मशहूर है। शहीद के वालिद मोहम्मद मंजूर को अपने बेटे की शहादत पर फख्र है। जैसे मेरे बच्चे को शहादत मिली, मेरे 10 बच्चे भी ऐसे होते कि मैं रब की राह डाल देता। गला पाक सब ने राह ते टोरन दी अपने बच्चे मुझे फख्र है, मैं अरशद शहीद का बड़ा भाई हूँ। मुझे दुश्मनों के साथ लड़ते हुए मुल्क की खातिर अपनी जान का नजराना पेश किया है। ना हमारा पूरा इलाका फख्र महसूस कर रहा है और हमारे लिए ये वैसे फख्र बात है कि हमारा भाई, हमारा जो इस इलाके का सपूत था, वो पाकिस्तान की खातिर बॉर्डर पर लड़ते लड़ते अपनी जान नशावर की और जाम शहादत नोश किया। तो ये हमारे कसूर के लिए भी फख्र है। और वुकला कम्युनिटी की तरफ से पूरे ही पुरतपाक अंदाज से और जोशो खरोश के साथ ये बात कर रहा हूँ कि हमें अपने इस कसूर के अहले कसूर के सबूत पे फख्र है कि अरशद मंजूर के वालिद के जो अंदाज हैं, जो बयानात हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पूरे अहले कसूर के वही जज्बात हैं। हमारी अहले कसूर की आवाज़ है, पाकिस्तान जिंदाबाद। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। यही जज्बा लिए शहीद वालदार मोहम्मद अरशद ने दुश्मन का मुकाबला करते हुए जाम शहादत नोश किया और हमेशा के लिए अमर हो गया। कैमरामैन इस्लाम अली के साथ बशारत अली कंबो, NTN न्यूज कासो। नाज़रीन, मुरीद के में मजहबी जमात के कारकुनों की फायरिंग से शहीद होने वाले थाना फैक्ट्री एरिया के SHO इंस्पेक्टर शहजाद नवाज जुम्मट की नमाज जनाजा पुलिस लाइन शेखुपुरा में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में IG पंजाब पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर, RPO शेखुपुरा रेंज अतर इस्माइल, DPO शेखुपुरा बिलाल जफर शेख, डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान मार्थ, उलमाए कराम, वकला सहाफ़ियों, पुलिस अफसरान, शहरियों और शहीद के अहल खाना ने शिरकत की। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने शहीद की मैयत को सलामी पेश की। गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। आखिर में IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, RPO अतर इस्माइल, DPO बिलाल जफर शेख और डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान ने शहीद की मैयत पर फूल रखे और उनकी कुर्बानी को खिराज तहसीन पेश किया। दुनियापुर मुल्तान बाईपास रोड तवील अरसे से जेर तामीर है, मगर ताहाल मुकम्मल नहीं हो सका। नामुकम्मल सड़क के बायस आए रोज हादसात मामूल बन चुके हैं। इस जेर तामीर बाईपास से गुजरने वाले मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। हमारे रिपोर्टर चौधरी दानिश जावेद इस वक्त मुल्तान बाईपास रोड पर मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। जी दानिश। जी बहुत शुक्रिया जी। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मुल्तान बाईपास रोड पे। आपको बताता चलूँगा ये अरसा दराज से रोड जो सा है ये टूट फूट का शिकार था। कुछ ये टोटा रोड का ये बना दिया गया है, कुछ जो सा ये टोटा है अधूरा है, तो शहरियों को गुजरने में बड़ी मुश्किलात का सामना है। इनसे बात करते हैं। जी भाईजान आप बताइएगा, तो रोड टूट फूट का शिकार है, इस हवाले से क्या आला काम से मुताबा करते हैं? अस्सलाम वालेकुम जी। रोड तोड़ो तोड़ जी बनया होया, पिछे टोटा सारा जड़ा जगह जगह से टुटिया है शिकार है। उस तो बाद टोटा रह गया, बड़ी तकलीफ होंदी है आउंदे जांदे रस्ते च असीं तंग हुन्ने आ। ते इस वास्ते मेहरबानी करो, कोई ये रोड दा क्लीयर करो, रोड बना दिओ। अगे दो चार दिन मोटरसाइकिल दे बच्चे डिगे ने, वो जख्मी होए ने, ते मेहरबानी करके कोई साडे ते मेहरबानी करो।
جی جیسا کہ آپ نے شہریوں کا بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ ہم اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور روڈ کی جو سا یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اسے مرمت کیا جائے تاکہ ہم بآسانی سفر کر سکیں۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں ان کا شہریوں کا کہنا ہے کہ آگے بھی اس روڈ پہ کئی بار متعدد حادثہ رونما ہو چکے ہیں۔ جی بہت شکریہ، آپ نے آگاہ کیا۔ ناظرین، پاک پتن میں ماں کی ممتا درندگی کی نظر ہو گئی۔ بچوں سے ملنے کی خواہش میں طلاق یافتہ خاتون نوسر بازی کی ہوس کا شکار بن گئی۔ پولیس کے مطابق متاثرہ خاتون ساجدہ کا تعلق ملتان سے ہے، جو طلاق کے بعد میکے میں مقیم تھی، جبکہ بچے سابق شوہر کے پاس تھے۔ نوسر باز شخص نے خاتون کو جھانسا دیا کہ وہ اس کے بچوں کو واپس دلوا دے گا۔ یقین دہانی کے بعد ساجدہ کو ورغلا کر ملتان سے پاک پتن لے آیا، جہاں اسے مبینہ طور پر زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ تھانہ سٹی پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا، جبکہ واقعے نے ماں کی ممتا اور سماجی بے حسی دونوں پر کئی سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ ملتان میں کمشنر عامر کریم خان کی زیر صدارت MDA کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں زیر تعمیر بس شیڈز LLQ سڑک کے کلمہ چوک تک کشادگی پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ملتان سے ہمارے نمائندے ملک ساجد کھوکھر کی اس رپورٹ میں۔ کمشنر عامر کریم خان کی زیر صدارت MDA کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں زیر تعمیر بس شیڈز LMQ سڑک کی کلمہ چوک تک کشادگی پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ 33.9 ملین کی لاگت سے اپ گریڈ ہونے والی سڑک پر ٹریفک سگنل نصب کیے جا رہے ہیں تاکہ شہریوں کو سفری سہولت فراہم کی جا سکے۔ سکول کی دیواروں پر نقش و نگار کی ملتان کی تاریخ و ثقافت کو اجاگر کرنے کی ہدایت، اور 9 نمبر چوک اور سیدھا والے چوک پر موجود پرانے چوک ختم کر کے جدید ٹریفک نظام متعارف کیا جا رہا ہے۔ ملک ساجد کھوکھر NTN نیوز ملتان۔ آپ کو بتائیں کہ خانپور کا ایک لوتا تفریحی مقام سٹی پارک تحصیل انتظامیہ کی عدم توجہ اور نااہلی کے باعث خستہ حالی کا شکار ہے۔ ٹوٹی دیواریں کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگی ہیں۔ تفریح کے لیے آنے والے شہری بھی پارک کی حالت زار دیکھ کر مایوس دکھائی دیتے ہیں۔ پینے کے لیے پانی میسر نہیں، بیٹھنے کے لیے بینچز تک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ پارک کی حالت زار پر دیکھتے ہیں ملک وسیم کی یہ رپورٹ۔ خانہ خراب بربادی کسے کہتے ہیں؟ خانپور سٹی پارک پر نظر دوڑائیں تو جان جائیں گے، بینچز بیٹھنے کے قابل نہیں، پارک میں مالی کام کرنے کو تیار نہیں، اس وجہ سے ہریالی ختم ہونے لگی۔ مسائل اتنے کہ سنتے جائیں۔ جی یہ خانپور شہر کے لیے ایک پارک دیا، اس کو بھی اجاڑ کے رکھ دیا، انہوں نے برباد کر دیا ہے۔ کوئی اس کی دیکھ بھال نہیں ہے، کوئی اس کا صحیح حال نہیں ہے، نلکوں کی ہتھیاں نہیں ہیں، پینے کا پانی نہیں ہے، وضو کے لیے پانی نہیں ہے، آئی سمجھ؟ اور ساری دیواریں ٹوٹی ہوئی ہیں، ہر طرح سے گیٹ بند کر دیے ہیں، نہ گھاس کی کٹائی ہے، نہ پودوں کی کٹائی ہے، نہ درختوں کی کٹائی ہے۔ آپ خود بڑے افسر آ کے چیک کر لیں۔ صحت مند رہنے کے لیے شہری اپنے سے جتن تو کر رہے ہیں، کہتے ہیں ماحول سازگار سب ہو تو مولد کی نوبت نہ آئے۔ پارک دا حال ہے سی یہ سارے بنچائی ٹوٹے پے، فوارے ٹوٹے پے، سارے مالی سمجھ نہیں آمدی کتنے نہیں تھا باؤن دی جگہ ہی کیا نہیں۔ حکومت مریم نواز کو اپیل ہے ساری سٹی پارک خانپور دا بڑھیا بنے۔ تحصیل انتظامیہ کی نااہلی کا یہ عالم ہے کہ پارک کی دیواریں عرصہ کئی مہینوں سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور پارک کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگا۔ افسران بالا دفتروں تک محدود دکھائی دینے لگے۔ خانپور کا واحد سٹی پارک تحصیل انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگا۔ تفریح کے لیے آنے والے شہری مایوس دکھائی دینے لگے۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب DC رحیم یار خان سے نوٹس کی اپیل کی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک وسیم NTN نیوز خانپور۔ شہر میں سیوریج کا نظام درہم برہم ہو کر رہ گیا ہے۔ کالونی نمبر 2 سول لائن شاداب ٹاؤن سمیت پیپلز کالونی میں سیوریج کا نظام ناکارہ ہو گیا۔ سول لائن میں آنکھوں کے اسپتال کے باہر سیوریج کے پانی سے اٹھنے والے تعفن کی وجہ سے اسپتال کے مریضوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں خانیوال سے ہمارے نمائندے شیخ سہیل۔ بالکل اس وقت میں موجود ہوں سیول لائن کا علاقہ ہے جہاں پر سیوریج کا پانی جہاں پر جمع ہوا ہوا ہے۔ اور سیول لائن کیا کالونی نمبر 2، 3 اور پیپلز کا پانی جمع ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے تمام اہل علاقہ کو شہریوں کو انتہائی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور میں یہ بھی ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ ستھرا پنجاب صرف وہ نام کا ہی رہ گیا۔ کھانے وال کے اندر جگہ جگہ پر گندا سیوریج کا پانی جمع ہو چکا ہے، جس سے کھانے وال کے شہریوں کی زندگیاں جو ہے اجیرن ہو گئی ہیں۔ میرے ساتھ ایک اہل علاقہ یہاں پر موجود ہے، مزید ان سے جانیں گے۔ بھائی بتائیے گا آپ کو کن مشکلات کا سامنا درپیش ہے اور کیا کہیں گے اس علاقے کے؟ جی ہمیں بہت مشکلات کا سامنا درپیش ہے کہ ادھر بہت 2 سے 3 مہینے ہو گئے ہیں یہ پانی کھڑا ہے۔ ادھر ساتھ میں ٹیکنیکل کالج ہے، صبح آنے جانے والے بچے اور بچی ہیں بڑی دشواری کے ساتھ کالج جاتے ہیں، اور ساتھ ہی ہاسپٹل ہے LRBT جو کہ بہت بڑا ہاسپٹل ہے۔ یہاں پہ
आँखों के इलाज के लिए जो मुझसे दूर दराज से लोग आते हैं उनको इतनी मुश्किलात होती हैं कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मोटरसाइकिल पे कोई है तो वो गिर जाता है जिससे उसको नुकसान होता है, चोटें भी लगी हैं। रक्शे वाले बड़ी यानी कि एहतियात से आते हैं तो फिर भी बहुत मुश्किल है और इसमें इतने मच्छर हो चुके हैं, इतने मच्छर हैं कि खुदा न खास्ता अगर वो आँखों में चला जाए तो बहुत ज़्यादा नुकसानात होते हैं। तो मेरी इंतजामिया से यही गुजारिश है कि फौरी से फौरी इसका मुकम्मल तौर पे हल किया जाए ताकि तमाम शहरी जो बीमारियाँ इनसे पैदा हो रही है उससे हम महफूज रह सकें। जी बिल्कुल, जैसे कि यही कहना है कि अहले इलाके वालों का कि ये जो सीवरेज का पानी है इससे हमें इंतहाई परेशानी का सामना उठाना पड़ता है। और ये ज़िला इंतज़ामिया से इन्होंने अपील किया कि हम बारहा यहाँ पर दरखास्तें दे चुके हैं DC ऑफिस के अंदर, उसके बावजूद हमारी कोई सुनाई नहीं होती। खानेवाल के मुतअद्दिद इलाके जो हैं वो सीवरेज के पानी में इस वक्त डूब चुके हैं। जी बहुत शुक्रिया सुहेल, आपने आगाह किया। नाज़रीन, थाना सिटी दीपालपुर पुलिस मनशियात फरोशों के खिलाफ मुतहरिक है। मनशियात फरोशी में मुलविस 3 मुलजिमान गिरफ्तार मुलजिमान में रिजवान, अशरफ और अमीन शामिल हैं। मुलजिम रिजवान के कब्जे से 1.5 किलो से ज़ायद चर्स, जबकि अशरफ से 26 लीटर और अमीन से 20 लीटर शराब बरामद। तीनों मुलजिमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए गए। मज़ीद तफ्तीश भी जारी है। DPO राशिद हिदायत ने पुलिस कारकर्दगी को सराहा, शाबाश दी। इलाकाई खबरों से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें NTN न्यूज़।